जी अस्सलाम वालेकुम। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आप सब खैर खैरियत से होंगे। आज भी हमारा वतन अज़ीज़ के हालात के ऊपर प्रोग्राम होगा। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, इन 75 सालों में पाकिस्तान ने क्या क्या सदमात देखे, क्या क्या अलमियात देखे, मगर जो 9 मई को सानह हुआ वो मशरक़ी पाकिस्तान लैदा होने को भी पीछे छोड़ जाता है, फिर 71 की जंग को भी पीछे छोड़ जाता है, क्योंकि उनका हमें पता था वो बैरूनी दुश्मनान पाकिस्तान इन कार्रवाइयों में मसरूफ़ अमल थे। मगर हालिया 9 मई में जो वाक़या पाकिस्तान में हुआ वो एक ऐसा अलमिया है जो वतन अज़ीज़ के चेहरे पर इन आस्तीनों के सांपों ने जो कालख मली है, सदियों गुजर जाएंगे मगर इसकी बातचीत होती रहेगी। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, इनको जुदा वतन अज़ीज़ ने शनाख्त दी, पैदा होने के लिए अपनी मुबारक धरती पेश की और फिर जवान भी इधर हुए, बचपन में भी इधर गुजरे और इन्होंने मादरे वतन को क्या दिया सवाए बगावत, गद्दारी और दुश्मनों के अलाकार बनकर फ़ौजी तसनीबात पर हमला करना, उसमें GHQ हो या जना हाउस लाहौर हो और पूरे पाकिस्तान में वो सरगोदा हो, मियाँ वाली हो, फैसलाबाद हो, दीर हो, स्वात हो, कोने कोने पर इन आस्तीनों के सांपों ने अपने खुडों से निकलकर सड़कों पर आए और एक ऐसी लापरवाही से ऐसी गेम खेली जो 2014 से स्टैब्लिशमेंट की मेहरबानी से ये एक फितने के ऊपर हाथ रखा, मगर स्टैब्लिशमेंट को भी ये पता था ये आसान फरमोश है और ये मक्कार है, चालाक है और अपने मतलब के लिए किसी का पाँव भी चूमने लग जाता है। मगर इसने पाकिस्तान को क्या दिया जो ये कहता है 1992 का वर्ल्ड कप मैंने जीत कर दिया। ये बिल्कुल झूठ है। अगर अल्लाह ताला का फजल पाकिस्तान के ऊपर ना होता तो पाकिस्तान वर्ल्ड कप जीत ही नहीं सकता और उस वर्ल्ड कप जीतने में 11 और खिलाड़ियों की जिद्दोजहद कोशिश थी। ये मक्कार था, ये चालाक था। इसने वर्ल्ड कप अपने आप पे लेकर दूसरे प्लेयरों को खुडे लेने लगाया। उसके बाद इसने लाहौर में शौकत खानम हॉस्पिटल बनाया। ये भी ओवरसीज़ पाकिस्तानी हों या अंदरून पाकिस्तानी हों, उनके चंदे से, उनकी मदद के बगैर ये हॉस्पिटल नहीं बन सकता। मगर ये एक ऐसी रूप धारा जो 9 मई 2023 को बगावत, गद्दारी, बलवा, लूट मार, दहशतगर्दी, गदर, तबाही, जलाओ गिराओ
کی ایک ایسی سونامی لے کر آیا اور ایسا مظاہرہ کیا، پورے ملک میں تباہی برپا کر دی۔ یہ ہوتے ہیں آستینوں کے سانپ، چاہے ان کے چہرے سفید ہوں مگر ان کے دل سیاہ اور مردے ہو چکے ہیں، اور وطن عزیز کو پوری دنیا کے سامنے شرمندگی، خوف اور لاقانونیت کے اندھیرے میں چھوڑ گیا، اور اندھیرے بھی ایسی سیاہ راتیں جو چھٹنے میں بھی صدیوں لگ جائیں۔ میرے دوستو، یہ عمل بہرحال یہ بین الاقوامی اسٹیبلشمنٹ کا بھی اعلیٰ کار تھا، اور جب اس کو اقتدار کا نشہ لگا، اس نے صرف اقتدار حاصل کرنے کے لیے نوجوانوں کو ریاست کے خلاف ایسا برین واش کیا، ایسا اکسایا، ملک میں تباہی پھیلانے کی ٹریننگ دی، اور ملکی اداروں پر حملے کی ٹیکنیک سمجھائی۔ 75 سالوں میں دشمن ممالک یہ کام نہ کر سکے، مگر اس آستین کے سانپ نے دنیا میں پاکستانی فوج کو رسوا کر کے رکھ دیا۔ ہم اس کو پاکستانی ہی نہیں مانتے، اس نے پاکستان کو کیا دیا؟ اس نے پاکستان کو بغاوت دی، غداری دی، لوٹ مار دی، مگر اس میں نوجوان نسل کو ایک ایسی فصل تیار کر کے دی، یہ جاتے جاتے بھی سالوں سال لگ جائیں گے، جو یہ نفرت کے بیچ بو چلا ہے اور جو برابر بو رہا ہے، اس کی فصل بھی ہمیں کاٹنی ہوگی، 25 کروڑ عوام کو کاٹنی ہوگی، پاک فوج کو کاٹنی ہوگی۔ میرے دوستو، یہ ہوتے ہیں آستین کے سانپ، اور اس کو امن کا نوبل پرائز بھی اس کے چمچے کالم نگار یہ اس کی تعریف و تصریف میں لگے ہوئے ہیں۔ ان کو امن کا نوبل پرائز ملنا چاہیے۔ میرے دوستو، یہ تو ایک ہلکا سا پروگرام ہے، ہم انشاءاللہ تعالی اس کے آگے آنے والا پروگرام ایک مکمل تفصیل کے ساتھ آپ کے سامنے رکھیں گے، اور یہ تن کے اجالے من کے کالے اور آستین کے سانپ اور سانپوں کے بچوں کو آپ کے سامنے کھول کر رکھیں گے۔ میرے دوستو، امید ہے ہمارا یہ پروگرام آپ کو پسند آئے گا۔ اگر پسند آئے اس کو لائک بھی کریں، اس کو شیئر بھی کریں، کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنا زیر خیال کرتے ہوئے ناک TV 4 کو سبسکرائب کریں، اور جاتے جاتے بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہماری تازہ ویڈیو آپ تک پہنچ رہیں۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں۔ پاک آرمی زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔